बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ चंद बातें हमें जानना बहुत ज़रूरी है, जिसमें बहुत सारे लोग इल्म गैब की बात करते हैं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सखावत का ये आलिम है कि दुनिया और आखिरत की सारी नियामतें आपके जोदो करम के चंद नमूने हैं और लो वे कलम के तमाम अलूम आपके अलूम के दरियाए नापेदा किनार के चंद कतरे हैं। मेरे प्यारे हजरात जी, अहले इल्म जानते हैं कि उस शहर के दोनों मिस्रों में मन तबईज के लिए है, जिसका माहसल यही है कि लू व कलम के वो अलूम जिनके बारे में कुरान का ये फरमान है कि हर चीज़ लू महफूज है, दर्ज है। मेरे प्यारे हजरात, तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करना मेरे नाजरीनों, और दीन इस्लाम की बातें ज़रूर सुने करो। इसमें आपको बहुत सारी सीख मिल जाएगी कि लोगों के अकीदे क्या हैं। मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोलते हैं कि वो इल्म गैब के बारे में कुछ ऐसी वैसी बातें करते हैं। अरे पहले बात तो समझ लो, कुरान तो पढ़ लो मेरे प्यारे हजरात। कुरान के बगैर क्यों गलत तुम ये अकीदे रखते हो अपने मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक? वो सारे अलूम इल्म मुहम्मदी का बाद ही हिस्सा है, और लू व कलम के अलूम को इल्म मुहम्मदी से वही नस्बत है जो एक कतरे को दरिया से और एक ज़र्रे को सहरा से नस्बत है। मेरे प्यारे नाजरीन, क्यों ना हो कि खुदावंद आलिम ने आपके लिए ये फरमाया कि यानी ए महबूब, आप जो कुछ नहीं जानते थे वो सब कुछ अल्लाह ताला ने आपको तालीम फरमा दिया है। और ये जो लोग हैं, कुछ ये जो हमारे फ़िरके हैं इस्लाम में, वो कुछ और ही बयान करते हैं। फिर उसके आगे ये भी फरमा दिया मेरे अल्लाह ताला ने कि अल्लाह ही और आप पर अल्लाह का बहुत ही बड़ा अफजल है कि ये फजल अजीम ना लोह व कलम पर है ना कायनात आलिम की किसी मखलूक पर। इसलिए आप जिस तरह खुदा के फजल अजीम के एतबार से अफजल अल हक हैं, उसी तरह आप तालीम रबानी के लिहाज से आलिम अल खलक भी हैं। मेरे प्यारे नाजरीनों, तो दोस्तों, इल्म गैब के बारे में आपको समझा दें हर कैफ बुजुर्गान मिल्लत। अब आप चंद आयात को भी सुन लीजिए जिनमें इल्म गैब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवे अपनी पूरी चमक दमक के साथ इस तरह जलवा फगुन हैं कि जिनको देख कर मोमिनीन की दुनियाए ईमान मतलू अनवार बन जाती है। सुनिए मेरे हजरात, हजरत हक जल मुजद इरशाद है दोस्तों, यानी और अल्लाह की, ये सूरह आल इमरान में है दोस्तों ये, यानी और अल्लाह की ये शान नहीं है कि तुम आम लोगों को गैब का इल्म दे। अल्लाह जिसको चाहता है यानी अपने रसूलों को अपना मुस्तबा बना लेता है, यानी गैब का इल्म देने के लिए उनको चुन लेता है। दूसरी आयत में इरशाद बारी है मेरे दोस्तों, तो ये भी आप समझ लेना थोड़ी सी। जिन सूरा जिन में है ये, यानी अल्लाह ताला तमाम गैबों का जानने वाला है, तो वह अपने गैब पर किसी को मसलत नहीं फरमाता सिवाय अपने रसूलों को जो मुर्तज़ा यानी पसंदीदा हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, बरा अरदान मिल्लत गौर फरमाए, पहली आयत ऐलान कर रही है कि रसूलों की जमात जो मुस्तफा हैं यानी तमाम इंसानों में मुंतखब हैं, उनको खुदावंद आलिम अपने गैब का इल्म अता फरमा देता है। और दूसरी आयत बता रही है
کہ اللہ کے رسول کا مقدس گربہ جو مرتجا یعنی خدا کے پسندیدہ ہیں ان کو عالم الغیب اپنے علم غیب پر مطلع فرماتا ہے۔ اب آپ ہی بتائیے کہ حضور خاتم النبین صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے مصطفیٰ چنے ہوئے ہیں۔ میرے پیارے حضرات، جو لوگ جو دوسرے فرقہ میں ان کا نام نہیں لوں گا لیکن قرآن کو الگ چھپا دیتے ہیں وہ ایسی باتیں، اور مرتجا پسندیدہ رسول ہیں یا نہیں؟ کون کہہ سکتا ہے کہ رحمت عالم مصطفیٰ و مرتجا نہیں ہیں؟ ارے خدا کی قسم، مصطفیٰ اور مرتجا تو میرے رسول ہی کے دو نام ہیں، پھر فلاں ان کے مصطفیٰ اور مرتجا ہونے میں کون شک کر سکتا ہے؟ میرے سوچنے کی بات ہے۔ اور جب ساری دنیا کو یہ تسلیم ہے کہ میرے پیارے رسول خدا کے مصطفیٰ و مرتجا ہیں تو پھر ساری دنیا کو یہ تسلیم کرنا ہی پڑے گا کہ خداوند عالم نے ان کو اپنے غیب کے علم پر مطلع فرمایا ہے، اور یقیناً رحمت عالم غیب دان اور علم غیب کے جاننے والے ہیں۔ لہٰذا ہر مسلمان کو دربار رسالت میں انتہائی جوش عقیدت کے ساتھ یہ کہنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برادران گرامی ہیں۔ میرے دوستو، قرآن مجید کی ایک آیت اور بھی سن لیجئے۔ پروردگار عالم کا فرمان ہے کہ دوستو یہ آپ کو بھی سمجھنا پڑے گا، یعنی یہ نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں ہیں۔ سبحان اللہ! مسلمانوں ذرا غور کرو، خدا نے فرمایا کہ میرا نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں ہے۔ خدا کا یہ فرمان تو جب ہی صحیح ہوگا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم عطا ہوا اور وہ دوسروں کو بتاتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، تو کیونکہ بخیل تو اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس مال ہو اور وہ کسی کو نہ دیتا ہو۔ دیکھیے، دیوار کسی کو کچھ نہیں دیتی، مگر کوئی دیوار کو بخیل نہیں کہہ سکتا کیونکہ اس کے پاس کوئی مال ہی نہیں ہے۔ اسی طرح ایک فاقہ مست مفلس وے کلاس فقیر کو کون بخیل کہہ سکتا ہے؟ سوچنے کی بات ہے میرے حضرات ناظرینوں، کیونکہ بخیل تو اسی کو کہا جا سکتا ہے کہ جس کے پاس مال ہو اور وہ کسی کو کچھ نہ دے۔ اس طرح کسی کو یہ کہا جائے کہ وہ بخیل نہیں ہے تو اس کا صاف مطلب اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہو سکتا کہ اس کے پاس مال ہے اور وہ دوسروں کو دیتا بھی ہے۔ تو جب عالم الغیب نے اپنے نبی کی مدد و ثنا میں یہ فرمایا کہ میرا نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں، تو یقیناً اس کا یہی اور صرف یہی مطلب ہے کہ نبی غیب کا علم جانتے بھی ہیں اور دوسروں کو بتاتے بھی ہیں۔ میرے پیارے دوستو، یہ سمجھنا پڑے گا، جو میرے فرقے بھائی ہو جو الٹے سیدھے باتیں کرتے ہو، یہ سمجھ لو، اپنی قرآن پاک کو پڑھ لو۔ چنانچہ یہ صرف میری ہی تقریر نہیں ہے بلکہ بیا کمال مفسرین میں سے صاحب تفسیر خاجن نے بھی انتہائی وضاحت اور صفائی کے ساتھ اس آیت کو تفسیر میں یہ تحریر فرمایا کہ میرے دوستو، تو آپ یعنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خدا کی طرف سے علم غیب آتا ہے تو وہ اس کے بتانے میں بخیل نہیں فرماتے بلکہ تمام امتیوں کو بھی بتاتے ہیں۔ تو یہی سمجھنا پڑے گا کیونکہ اللہ ہی سب کچھ دے رہا ہے۔ برادران مسلمان اسلام، اللہ انصاف فرمائے کہ قرآن مجید کی ان چمکتی ہوئی آیات میں اور مفسرین کرام کی ان تفسیرات و تقریحات میں علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے کیسے روشن اور تابناک جلوے نظر آ رہے ہیں، مگر افسوس کہ اس کا کیا ہے علاج کہ کچھ لوگ یا تو ان کی ایمانی
बसीरत सलब हो गई है कि उन्हें यह आयतें नज़र नहीं आती, या वो उस दौर में यहूदियों के एबार दर रहबान के नक्श कदम पर चल रहे हैं कि देरा दो दवानस्ता। जिस तरह यहूदियों के पोप और पादरी तौरात व इंजील में नबी आखिरुल जमान की बसारतों और उनकी निशानियों को छुपाया करते थे, उसी तरह ये लोग नबी रहमत के फजाइल व कमालात की आयत बेनात पर पर्दा डालकर प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अजमत को घटा रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा ना करो, अपने उस रब को जानो। प्यारे मुसलमानों, अब हम उन बदबख्तों के बारे में उसके सिवा और क्या कह सकते हैं कि बदनसीबी के अजरियत ने उनकी मता अकल पर ऐसा डाका डाला कि उनकी ईमानी बसारत व बसीरत को गारत